سوال ہے بنی اسرائیل کی طرف سب سے پہلے کن کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنا کر بھیجا؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی طرف سب سے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ بیت المقدس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ سوال، جب کوئی بھی جانور بولتا ہے تو وہ اکثر و بیشتر کیا کہتا ہے؟ جواب، جب بھی کوئی جانور بولتا ہے تو اکثر اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے۔ سوال ہے جنازے کو کاندھا دینا کیسا ہے؟ جواب ہے عبادت ہے۔ سوال ہے جنازے کے ساتھ کیا لے جانا منع ہے؟ جواب ہے آگ۔ سوال ہے جنت اور جہنم ان دونوں میں سے اللہ تعالیٰ نے پہلے کس کو پیدا فرمایا ہے؟ جواب ہے پہلے جنت کو پیدا فرمایا گیا۔ سوال ہے جنت میں انسان کے پورے جسم پر کون سی ایک جگہ بال ہوں گے؟ جواب ہے پلکیں۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر کیا کام کرتے تھے؟ جواب ہے بت تراشا کرتے تھے۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کتنی بار پیدل خانہ کعبہ کی زیارت کو گئے تھے؟ جواب ہے 40 بار۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ جواب ہے فرشتوں کو۔ سوال ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے گھوڑے کا نام کیا تھا؟ جواب ہے ذوالجناح۔ سوال ہے حضرت جبریل علیہ السلام کس صحابی کی مدد کے لیے آتے تھے؟ جواب ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کے لیے۔ سوال، حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا نے شجر ممنوع کے کتنے خوشے توڑے تھے؟ جواب ہے 7 خوشے توڑے تھے۔ سوال ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو کون سی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عزیز تھی؟ جواب ہے اپنا نفس۔ سوال ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کے وقت کتنی عمریں تھیں؟ جواب ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 15 سال 5.5 مہینے اور بعض 16 سال اور بعض 18 سال کہتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک 21 سال 5 مہینے تھی، دیگر قول بھی ہیں۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ وحی لے کر آئے تھے؟
जवाब है 2400 मरतबा। सवाल है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब है 3 बेटे। सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस दिन सफर करना पसंद फरमाते थे? जवाब है जुमेरात। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर का नाम क्या था? जवाब है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम। सवाल है हजरत नूह अलैहिस्सलाम कितना अरसा तूफान में रहे? जवाब है 6 माह 8 दिन। सवाल है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती किस पहाड़ पर रुकी और इसका तज़किरा कुरान मजीद में कहाँ किया गया है? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान में कोहे जूदी पर जा रुकी। इस वाक़े का तज़किरा कुरान मजीद में सूरह हूद में किया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे तो एक शख्स ने डकार ली, तो उस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी डकार को रोको, यानी कम खाओ, डकार नहीं आएगी, ताकि तुम हशर के दिन भूखे ना रहो। सवाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात कब और कहाँ हुई? जवाब है शब मेराज में चौथे आसमान पर। सवाल है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदियों ने कब जहर आलूद गोश्त खिलाया? जवाब है फतह खैबर के बाद। सवाल है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश कहाँ है? जवाब है मक्का मुकरमा में। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने रखा था? जवाब है हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सर व बेशतर क्या गिज़ा होती थी? जवाब है जौ की रोटी। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हारिस बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो को किसने शहीद किया? जवाब है बनु गुस्सान के सरबराह शर्जील बिन उमरू ने। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो कहाँ थे? जवाब है मोहल्ला सख्त में मौजूद थे। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज के बारे में ये फरमाया कि ये कैसा अच्छा सालन है? जवाब है सिरका। क्या आप जानते हैं कि हौज़ कौसर का नाम हौज़ कौसर क्यों हुआ है?
इसका नाम हौज कौसर इसलिए कि इसके पास लोग कसरत से जाएंगे। सवाल, खातून जन्नत हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहाँ मदफून हैं? जवाब है खातून जन्नत हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जन्नतुल बकी मदीना में मदफून हैं। सवाल है, दुनिया में रोजा सबसे पहले किसने रखा था? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, दुनिया में सबसे पहले अजान किसने दी? जवाब है हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, दुनिया में सबसे पहले खेती किसने की थी? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। दुनिया में सबसे पहले नाखून किसने काटे? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम कौन सा है? जवाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल है, अबू मुस्लिम खरासानी कौन थे? जवाब है अब्बासी दाई, जिसने अब्बास तहरीक को कामयाब किया और अमवी खिलाफत का तख्ता उल्टा। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किसको नमाज और वजू का तरीका सिखाया? जवाब है हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को। जवाब है हजरत खौला बिनते मालिक बिन सलवा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है, इस्लाम के पहले मौजिन कौन थे? जवाब है हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, अगर बच्चा मुर्दा पैदा हो तो क्या उसकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी? जवाब है नहीं। सवाल है, अल्लाह पाक ने कुल समंदर कितने बनाए? जवाब है अल्लाह पाक ने कुल 7 समंदर बनाए। सवाल है, अल्लाह ताला के कौन से नबी सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल होंगे? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है, अल्लाह ताला के नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहां पर है? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक मस्जिद हराम में है। सवाल, अल्लाह ताला ने सबसे पहले अपने किस प्यारे नबी को दुनिया में भेजा था? जवाब, सबसे पहले अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। अल्लाह की बनाई कौन सी मखलूक मासूम कहलाती है? जवाब है फरिश्ते।
سوال ہے اللہ نے آدم کو توبہ کے کون سے الفاظ سکھائے؟ جواب ہے اے ہمارے رب، ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا ہے، اور اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے گا تو واقعی ہم نقصان پانے والوں میں سے ہوں گے۔ سوال ہے بدری قیدی ابو عزیز اپنے ساتھ حسن سلوک کے متعلق کیا فرماتے ہیں؟ جواب ہے میں جن انصاریوں کے گھر میں رکھا گیا تھا وہ صبح و شام کھانا لاتے تو روٹی میرے سامنے رکھ دیتے اور کھجوریں اٹھا لیتے۔ میں اس میں شرم محسوس کرتا اور روٹی ان کو واپس کر دیتا، لیکن وہ اس کو چھوئے بغیر مجھے واپس کر دیتے۔ سوال ہے بصرہ کا شہر کس کے دور میں آباد ہوا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں۔